बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आपको पता है हमारा कीमोथेरेपी का पार्ट चल रहा है, अभी चौथा पार्ट लेके मैं आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। जब मेरी कीमोथेरेपी हो रही थी उधर शौकत खानम हॉस्पिटल के साथ ही एक मुसाफिर खाना था, किसी बहुत अमीर आदमी ने बनाया हुआ था। 3rd फ्लोर 3 फ्लोर की बहुत साफ़ सुथरी बिल्डिंग होती थी। हम जब जाते कीमोथेरेपी के लिए, मैं और मेरी बेटी, आगे मुझे मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो जाती और मेरा डॉक्टर कहते आगे आपका ट्रीटमेंट नहीं होगा, आपको ब्लड लगेगा और उसके बाद फिर हम आप मेरा इलाज रोक देते। फिर हम मुसाफिर खाने जाते, फिर हम 2-3 दिन मुसाफिर खाने हम माँ बेटियाँ रहती। मेरी बेटी क्या करती, सुबह उठती यूनिवर्सिटियाँ जाती। वो बेटी थी जो कभी घर से अकेले बाहर नहीं निकली, परदेश में बीमार माँ को, कैंसर वाली माँ को छोड़ के, जिसे खून की ज़रूरत थी, यूनिवर्सिटियाँ जाती, लोगों से मिलती, आदमी लड़कों को लेके आती, सफ़र करती, जगह जगह पे जाती और आदमी को लड़कों को ला के शौकत खानम लेके आती, उनके टेस्ट करवाती। टेस्ट करवाने के बाद उनका ब्लड सेव करवाती, सेव करवाने के बाद शुक्रिया अदा करके उन्हें भेजती और फिर वो जो शौकत खानम से मुसाफिर खाने उसे सी ऑफ करके शुक्रिया अदा करके वो मेरे घर मेरे पास पहुंचती और मैं सारा दिन उसके साथ राब्ते में रहती। मैं अकेली पड़ी रहती थी परदेश में मुसाफिर खाने में इंतज़ार करती रहती। मेरी बेटी ब्लड लेने गई है, ब्लड लेके आएगी, मेरा आगे इलाज हो जाएगा, मैं फिर ठीक हो जाऊँगी, मुझे ज़िंदगी मिल जाएगी, मुझे तंदुरुस्ती मिल जाएगी। मैंने उसके लिए दुआएं करते रहना। इस तरह करके फिर जब उसने मेरे पास पहुंचना, हमने रात हो जानी, सारा दिन उसे लगता है एक बोतल आने। फिर जैसे ही सुबह होनी फिर मुझे उसने हॉस्पिटल लेके जाना, फिर मुझे पहले ब्लड लगना, मेरे दिल के धड़कन की मेडिसिन उन्होंने देनी, ट्रीटमेंट करना, फिर मेरी कीमोथेरेपी उन्होंने करनी और इसी असना में पूरा दिन गुजर जाता था। फिर रात हो जाती थी, रात को हमें ठोकर बाईपास से गाड़ी नहीं लोकल मिलती थी, हमें 2-2 3-3 दिन मुसाफिर खाने में ही रहना पड़ता। फिर हम मुसाफिर खाने में रहती, फिर हम 3 दिन 4 दिन हम मुसाफिर खाने रहती, हम फिर घर आती। हम खुश थी। डॉक्टर ने जब बताया दूसरी कीमोथेरेपी में आपकी जो ट्यूमर था रिज़ॉल्व हो गया है, आपका कीमोथेरेपी से ही आपका ट्यूमर ख़त्म हो गया। और वाकई जब मैंने चेक किया तो मेरा जो इतना ट्यूमर था इतना छाती के अंदर, वो ख़त्म हो गया था। डॉक्टर इतना खुश, उन्होंने मुझे बहुत मुबारकबाद दी, कहते आप बहुत खुशकिस्मत औरत हैं, आपको बहुत मुबारक हो, आपका 100% हमारा जो हमने आपके पे ट्रीटमेंट किया है उसका रिज़ल्ट 100% आया है कि आपकी कीमोथेरेपी से आपका ट्यूमर ख़त्म हो गया। मुझे सबने मुबारकबादें दी, रिश्तेदारों ने भी मुबारकबादें दी, सबको मैंने बताया मेरा ट्यूमर सही हो गया। लेकिन ट्यूमर सही नहीं हुआ था। डॉक्टर ने कहा ये ट्यूमर ख़त्म तो हो गया लेकिन इसके सेल हैं अंदर, जो कि सेल दोबारा वापस भी आ सकते हैं, इसलिए आपका 1 साल इलाज होगा, आपको 4 माह कीमोथेरेपी लगेगी, आपका ऑपरेट भी होगा, आपको 18 शवाएँ भी लगेंगी, हम आपको बिल्कुल ठीक ठाक तंदुरुस्त करके यहाँ से भेजेंगे। लेकिन आपने हिम्मत नहीं हारनी है। डॉक्टर अहमद अवैस थे, शौकत खानम के डॉक्टर, बहुत ही अच्छे थे, बहुत ही नाइस थे। वो खड़े होकर पूछते होते थे कोई बात, कोई सवाल, कोई परेशानी। जब भी मैं उनके पास चेकअप के लिए जाती, 4 माह उन्होंने मेरा कीमोथेरेपी का सेशन उन्होंने लिया। जब भी मैं जाती मुझे पूछते कोई परेशानी, कुछ पूछना हो, कुछ शेयर करना हो, कुछ, मैं उन्हें अपनी एक बात बताती, वो एक मैं लिख के ले जाती कि मुझे ये तकलीफ़ है, ये है, ये है, ये है, ये है। वो फिर मेरी सुनते, वो मुझे दुआई देते, मुझे हौसला देते। मेरे साथ उन्होंने बहुत कोऑपरेट किया। एक दिन क्या हुआ, मेरी बेटी ब्लड लेने गई, मैं फ़ोन पे रहती थी, राब्ते में से बताती रहती थी, वो मुझसे पूछती रहती थी माँ यहाँ पहुँच गई, माँ यहाँ पहुँच गई, इस यूनिवर्सिटी आ गई, इस यूनिवर्सिटी आ गई। जब मगरिब का टाइम हुआ तो मेरा राब्ता उससे ख़त्म हो गया, उसकी फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई।
مجھے تکلیف ہوئی، میں رونے لگ گئی۔ میری بیٹی کہاں گئی؟ پردیس میں اکیلی گئی ہے، یہ گم گئی ہے، کہاں چلے گئی ہے، کیا ہو گیا؟ میں رونے لگ گئی۔ میرے وارڈ میں سارے بچیاں جتنی عورتیں تھیں میرے پاس آ گئی، مجھے حوصلہ دینے لگ گئی، تسلی دینے لگی، رابعہ کے لیے دعائیں کرنے لگ گئی۔ ابھی آدھا گھنٹہ ہی گزرا تھا تو رابعہ کا مسافر خانے واپس آ گئی، فون لے کے سیو کروا کے فون گھر واپس آئی۔ میں نے اسے گلے لگایا، سب لوگوں نے گلے لگایا، دعائیں دی۔ پیروں میں چھالے بن جانے رابعہ کے گرمی سے، منہ میں زبان میں چھالے بن جانے، سارا دن پھرتی رہنا، کام کرتے رہنا، مسافر خانے میں میرے لیے دودھ دہی لے کے آنا، مجھے چائے بنا کے دینا، میرے کپڑے دھونا، میرا کھانا تو وہاں پہ 3 ٹائم کا بہت اچھا ملتا تھا، لیکن اور بہت سارے کام ہوتے تھے جو کرنے ہوتے تھے، برتن دھونے ہوتے تھے، دبانا ہوتا تھا، مالش کرنی ہوتی تھی، میڈیسن دینی ہوتی تھی۔ ایک چارپائی پہ معذور انسان کو سنبھالنا بہت مشکل کام ہے۔ یہ میری بیٹی کی ہمت ہی تھی، حوصلہ ہی تھا کہ اس نے مجھے سنبھالا اور اکیلی نہیں سنبھالا۔ اور لوگ مجھ سے پوچھتے ہوتے تھے آپ کیسے اکیلی کر لیتی ہیں؟ میں کہتی ہوں آپ کے ساتھ صرف ایک ہی رشتہ مخلص ہے، وہ ساری دنیا پہ بھاری ہے، ایک ہی رشتہ بہت ہے آپ کے لیے۔ اس طرح ناظرین کہ لوگ تعریفیں کرتے تھے، لوگ مثالیں دیتے تھے، دیکھو رابعہ کیسے اپنی ماں کو سنبھالتی ہے۔ دونوں وارڈ تھی، تینوں وارڈ جتنی بھی عورتیں تھیں، جتنی بچیاں بیمار تھیں، جتنے کینسر کے مریض تھے، سب دیکھتے ہوتے تھے، سب دعائیں دیتے ہوتے تھے، مثالیں دیتے ہوتے تھے، کہتے اتنی نیک بیٹی، آپ کتنی خوش قسمت ماں ہیں، آپ کتنی خوش نصیب ماں ہیں، آپ کی بیٹی اتنا دھیان رکھتی، اسے اپنی ذات نظر ہی نہیں آتی، اسے اپنا کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا، اسے صرف آپ نظر آتی ہیں، آپ کی زندگی، آپ کی تکلیف، آپ کی پریشانی نظر آتی۔ لوگوں نے ہمیں بہت پیار دیا، مسافر خانے میں ہمارا بہت دل لگتا تھا، ہم باتیں کرتے ہوتے تھے، ہم نے شام کو ڈھولکی بجانی، لوگوں نے بچیوں نے ڈانس بھی کرنا، ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ دکھ سکھ شیئر کرنا، ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ چلے جانا، سودا لا دینا، کسی کو بھی ضرورت ہوتی ہاسپٹل چلے جاتے تھے مل کے۔ یعنی کہ میں نے اپنی میری بیٹی بہت کوآپریٹیو ہے، سب کے ساتھ کوآپریٹ کیا اس نے، سب کی دعائیں لی، سب سے دعائیں لی اور اللہ نے اسے کامیاب کر دیا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ السلام علیکم۔